बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद पी एस एक्सप्रिक से उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज फर्स्ट रमज़ान पाकिस्तान में, और आप लोगों को मेरी तरफ से रमज़ान मुबारक हो। ये रहमतों वाला महीना, बरकतों वाला महीना, अल्लाह ताला हम पर ख़ास करम करे। और कोई भी इंसान अगर किसी भी मुश्किल में है, अल्लाह ताला उसके लिए सानिया पैदा करे। आज अगर हम बात करें कि ऐसी 100 इंडेक्स की 1,72,000 पर इंडेक्स ने ऑलमोस्ट क्लोज किया, 6,500 पॉइंट्स आज लूज़ किए, नेगेटिव क्लोजिंग दी और अपने लो के पास दी, जो इंडिकेट कर रही है कि नेक्स्ट सेशन भी जो है वो नेगेटिव हो सकता है। मार्केट में आज वॉल्यूम नहीं था, 229 मिलियन का बिलो देन एवरेज वॉल्यूम जो है वो मार्केट में देखने को मिला है। आज मैं बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। मेरी हमेशा पहले भी कोशिश रही है कि फैक्ट्स पर बात की जाए, सिचुएशन के अकॉर्डिंगली चीज़ों पर बात की जाए। और इससे पहले भी जो आपको 5000 माइनस वाली वीडियो थी परसों की, गालबन 2 दिन पहले जो सेकंड लास्ट वीडियो थी, जो उसमें भी मैंने आपको बड़ा क्लियर बताया था कि जब भी ऐसे इसमें तो हम डायरेक्टली इन्वॉल्व भी नहीं हैं, ठीक है। जब हम वो ऐसी सिचुएशन थी जिसमें हम डायरेक्टली इन्वॉल्व थे, पाकिस्तान इंडिया वॉर, उसमें तो हमने करेक्शन देखी और उससे डबल ट्रिपल रिवर्सल देखा। तो हम अगर आप नोट करें तो जैसे जब जब हमें इस तरह की करेक्शन मिली है या पैनिक सेलिंग मिली है, रिवर्सल डबल हुआ है। अब कल भी जो चीज़ें सेटल डाउन हो चुकी थी, धरने से रिलेटेड, केपीके और पीटीआई से रिलेटेड, ठीक है, जो स्टेटमेंट आ गई थी कि हम मजीद कोई धरना नहीं दे रहे और हम ये ख़त्म कर रहे हैं, तो मार्केट ने बड़ी बेहतरीन रिकवरी ली 5000 पॉइंट्स की। लेकिन अनफॉर्चुनेटली न्यूज़ की ग्रिप ना आपके हाथ में है ना मेरे हाथ में है। न्यूज़ किसी के बस में नहीं है और किसी भी टाइम कोई अच्छी और बुरी न्यूज़ दोनों आ सकती हैं। तो अब हुआ ये कि मार्केट ने तो बड़ा अच्छा कल रिकवर किया, इंस्टीट्यूशन ने बड़ी अच्छी बाइंग की, मार्केट ने अपनी पॉजिटिव क्लोजिंग दी। लेकिन आज सुबह कल रात से फिर कुछ इस तरह की न्यूज़ जो है सर्कुलेट होना शुरू होगी। ट्रम्प मूव्स क्लोजर टू अ मेजर वॉर विद ईरान, ठीक है, और जंग जैसे से स्टार्ट हो गई है, और जैसे ईरान और यूएसए से रिलेटेड इस तरह की न्यूज़ हर जगह पर सर्कुलेट कर रही है, ना खाली सोशल मीडिया पर, ठीक है, हर जगह पर आपको इस तरह की न्यूज़ जो है मिल रही है, डिफरेंट चैनल्स पर, सोशल मीडिया के डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स हैं, वहाँ पर आपको ये जो है इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर आपको ये न्यूज़ हर तरफ मिल रही है। तो डेफिनेटली आज मार्केट में वो पैनिक सिचुएशन फिर देखने को मिली है। और उसके बाद आज रमज़ान का पहला दिन भी था, जिसकी वजह से डेफिनेटली लोगों की उस तरह से रूटीन नहीं बनी होती, इस वजह से वॉल्यूम भी कम था। तो 1-2 दिन में प्रॉपर रूटीन भी बन जाएगी। और पिछले रमज़ान में हमने बड़ी अच्छी क्लोजिंग्स देखी हैं, पिछला रमज़ान बड़ा अच्छा रहा है मार्केट से रिलेटेड। और आज की जो सबसे मुझे बेहतरीन चीज़ लग रही है, आज की फीपीलीपी में एक होप जो पैदा हो रही है। लेकिन मैं एक चीज़ यहाँ पर आपके बड़े अच्छे तरीके से क्लियर करूँगा। मेरी कोशिश होती है कि मैं फैक्ट्स को सामने रख के बात करूँ, मैं सुनी सुनाई बातों पर ना चलूँ और आप लोगों को दिखाऊं, ताकि जब आप देखेंगे खुद तो फिर शायद आपकी विल पावर इतनी हो कि आपकी होल्डिंग पावर इतनी हो कि फिर आप आराम से सुकून से होल्ड कर सकें। तो ये चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है। अब ये फॉरेन कॉर्पोरेट से एक ऐसा इदारा है जो 50,000 से मार्केट को 1,60,70,000 तक के लेवल पर लेके आने में इसका बड़ा इंपॉर्टेंट रोल था, इसका और इंश्योरेंस कंपनीज का, ठीक है। तो अब यहाँ पर ये इदारा पिछले 4 दिन से बहुत हैवी सेलिंग कर रहा था, लेकिन आज इसकी सेलिंग में कमी सामने नजर आई है और एक बड़ी अच्छी होप है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली क्योंकि जो ईरान यूएस से रिलेटेड रात से जंग की न्यूज़ चल रही हैं, उस बेस पर इंडिविजुअल्स ने जो है वो काफ़ी हैवी सेलिंग की और कुछ ब्रोकर्स ने सेलिंग की। और सबसे अच्छी चीज़, बैंक साहब का इन लेवल्स पर भी बाइंग पर बाइंग किए जा रहे हैं, आपके इंश्योरेंस कंपनीज बाइंग कर रहे हैं, आपके म्यूचुअल फंड्स बाइंग कर रहे हैं। ये आज का फीपीलीपी है। आपका एनबीएफसी बाइंग कर रहा है, अदर ऑर्गेनाइजेशन बाइंग कर रहे हैं, ओवरसीज पाकिस्तानी बाइंग कर रहा है। सेलिंग पर सिर्फ इंडिविजुअल है। मतलब आज भी गिरती हुई मार्केट में सिर्फ इदारों ने जो है वो बाइंग की है। और खाली यही चीज़ नहीं, ये आज का फीपीलीपी है। मैं आप लोगों के साथ कुछ चीज़ें शेयर करना चाहता हूँ ताकि आप लोगों का थोड़ा सा मजीद पिक्चर क्लियर हो। ये अब कल का फीपीलीपी है, अब जरा गौर कीजिएगा। और मार्केट 2-3 मिनट के लिए पॉजिटिव रही, 250-300 पॉइंट्स, उसमें कितना ही पॉइंट्स, कितने स्टॉक्स ऊपर गए होंगे। अब जो बैंक्स ने कल हैवी बाइंग की हुई थी, और उसके अलावा जो कंपनीज, जो मेन इंस्टीट्यूशन है जिन्होंने हैवी कल बाइंग की हुई थी, उसके अलावा जो म्यूचुअल फंड्स ने हैवी कल बाइंग की हुई थी, क्या आज उन्होंने लॉस में माल बेच दिया? नहीं। हम कल को छोड़ देते हैं, आपके सिर्फ बताने का मकसद ये है। हम परसों पर आ जाते हैं, ठीक है। परसों जो इंस्टीट्यूशन की सिचुएशन थी, परसों जो आप ये देखें, आप परसों की जो बैंक्स की बाइंग थी, मतलब परसों कल
کی بائنگ کیا انہوں نے آج لاس میں بیچ دیا؟ ٹھیک ہے، کیا کمپنیز کی بائنگ جو تھی وہ لاس میں بیچ دیا؟ فورن کارپوریٹس کنٹینیوسلی، کل بھی 8 ملین کی سیلنگ تھی، پرسوں بھی 7.5 ملین کی سیلنگ تھی. انشورنس کمپنیز نے کیا وہ مال بیچ دیا جو انہوں نے پرسوں لیا تھا اور جو انہوں نے کل لیا؟ ٹھیک ہے، اسی طرح NBFC ادر آرگنائزیشن نے کیا آج وہ بیچ دیا؟ نہیں. انڈیویجلس نے جو کل لیا تھا وہ آج ضرور بیچا ہے. اب یہ 17 کا FIPLIP ہے، ہمیں 2 دن کلیئر ہو گئے ہیں کہ انسٹیٹیوشن تو بینک پر ہے. جیسے ہی نیوز سیٹل ہوگی ساتھ ہی یہ انسٹیٹیوشن آپ کے خیال میں یہ بینک لاس میں بیچے گا. اب دیکھیں 2 دن میں مارکیٹ کہاں سے کہاں، یہ تو بینک پر ہے. اب چلیں ہم اس کو بھی چھوڑ دیتے ہیں، ہم 16 تاریخ پر چلے جاتے ہیں. 16 تاریخ کی ہم اگر بات کریں، ان بینکس نے بڑی ہیوی بائنگ کی ہوئی ہے. کب؟ کل، پرسوں، ترسوں. بیک بون ہے بینک صاحب کی. ٹھیک ہے، انشورنس کمپنیز ہیوی بائنگ کے ساتھ مارکیٹ میں ہیں. انہوں نے کیا، آپ خود سوچیں نا کن ریٹس پر انہوں نے بائنگ کی ہوئی ہے. تو کیوں یہ لاس میں بیچیں گے؟ نہیں بیچیں گے لاس میں. لاس میں کون بیچے گا؟ لاس میں آپ اور میں بیچ سکتے ہیں اگر ہم ورکنگ نہیں کریں گے، اگر ہم چیزوں کو سامنے رکھ کے نہیں چلیں گے. دیکھیں وارس تو ہوتی رہی ہیں، کرونا جیسی سچویشن کو کوئی بھول سکتا ہے؟ مارکیٹ 27,000 پہ لیول پر آ گئی تھی 50,000 سے، اور پھر مارکیٹ 1,90,000 کے لیول پر آئی. کتنا ٹائم پیریڈ ہوگا؟ تو کیا آپ میں اتنی ول پاور نہیں ہے؟ کیا آپ میں اتنی ہولڈنگ پاور نہیں ہے؟ اگر میں یہ بھی کہتا ہوں کہ اگر اللہ نہ کرے کوئی وار ہو جاتی ہے تو مارکیٹ اور بھی 10-15,000 پوائنٹس نیچے جا سکتی ہے. لیکن ذہن میں رکھیے گا، کبھی آج تک آپ نے سنا ہو کہ بینکس نقصان میں چلا گیا جی، یا کسی نیوز میں آ رہا ہو بینکس اسٹاک مارکیٹ میں نقصان میں چلا گیا، انشورنس کمپنیز برباد ہو گئے ہیں، مر گئے ہیں. ٹھیک ہے، یا اس طرح کی کوئی سچویشن آپ نے سنی ہو؟ نہیں سنی ہوگی. کیوں؟ کیونکہ انہیں پتہ ہے نیوز بیس جب بھی کوئی کام ہوگا وہ ٹیمپریری ہوگا. فورن کارپوریٹس ہیوی سیلنگ کرتا آ رہا ہے بہت ٹائم سے، لیکن اب اچھی، یہ دیکھیں 4-5 دن سے یہ بہت سیلنگ کر رہا تھا. ٹھیک ہے، اور اب اچھی چیز یہ ہے الحمدللہ کہ اس کی سیلنگ بھی آج رک گئی ہے، کیونکہ آج مین سیلنگ جو ہے وہ دیکھیں یہ رک چکی ہے، اور مین سیلنگ پر جو ہے آج انڈیویجلز آیا اور نیوز بیس پر. تو تھوڑا سا ول پاور رکھیے، انشاءاللہ سچویشن بہتر ہوگی. لیکن اگر آپ ڈر جائیں گے تو پھر شاید آپ اپنا بہت نقصان کر دیں، کیونکہ جن لوگوں نے نیوز بیس پر سیلنگ کی، چاہے وہ ڈائریکٹلی پاکستان انڈیا کی وار تھی، تو وہ بعد میں پچھتائے ہیں، کیونکہ مارکیٹ نے ڈبل ریکوری دی ہے. ابھی بھی مارکیٹ میں وار کی وجہ سے پریشر رہ سکتا ہے، لیکن لاس میں نہ بیچیے، صبر کر جائے گی کچھ ٹائم کے لیے، کہیں کہ میں ٹھیک ہے چھوڑ رہا ہوں. اور باقی ہمارے ساتھ اگر آپ جڑ جانا چاہتے ہیں اور ہمارے ساتھ ڈیورنگ دا مارکیٹ لائیو اپڈیٹس لینا چاہتے ہیں، یہ چیزیں ہم لائیو آپ کو بتا رہے ہوتے ہیں، تو واٹس ایپ کیجیے 0331326000 پر، اور چینل سبسکرائب کر لیجیے اور ہمیں واٹس ایپ کیجیے، رجسٹریشن کروائیے، ہمارے ساتھ مل کے کام کیجیے. پیکیج ہمارے منتھلی 1500 کا ہے، 3 مہینے 4,000 کا، 6 مہینے 7,500 1 to 1 جس میں گائیڈ کرتے ہیں، 3500 پر منتھ ہے. 1 to 1 گائیڈ کر رہے ہوتے ہیں کہاں بائی کہاں سیل، کتنی کوانٹٹی لینی ہے بیچنی ہے. اکاؤنٹ مینجمنٹ سروسز 20 لاکھ اور اس سے کم پر 20,000 چارج کرتے ہیں، 25 لاکھ پر 25,000، 50 لاکھ پر 50,000، 1 کروڑ پر 1 لاکھ. منتھلی ریٹرن 5 to 10% ہوتا ہے منتھلی، جو آپ واٹس ایپ کر سکتے ہیں اس نمبر پر. اگر آپ ہماری کوئی بھی سروسز آج لیتے ہیں، جس طرح کی سچویشن چل رہی ہے، آپ کو فوراً گروپ میں ایڈ کیا جائے گا. اور ہم خالی مارکیٹ کے ٹائم نہیں، مارکیٹ کے بعد بھی کنٹینیوسلی اپنے گروپس میں نیوز وغیرہ ہر چیز شیئر کر رہے ہوتے ہیں. تو آپ کا پہلا دن منڈے سے کاؤنٹ ہوگا، لیکن ایڈ آپ کو آج ہی کر دیا جائے گا اگر آپ آج سروس لیتے ہیں، اور کل کا سیشن بھی آپ کو فری ملے گا. تو آپ اس نمبر پر واٹس ایپ کر سکتے ہیں. رجسٹریشن ڈیٹیلز کے لیے کیسی 100 انٹیکس. ٹیکنیکلی دیکھیں تو بالکل اوور سولڈ ہوا ہوا ہے، لیکن اس ٹائم ٹیکنیکل مارکیٹ چل نہیں رہی. دیکھیں ٹیکنیکلی ہائیلی اوور سولڈ ہے، لیکن بات ہوئی ہے یہاں پر ٹیکنیکل نہیں، یہاں پر نیوز بیس اور سینٹیمنٹس بیس چل رہی ہے، اور اس کو کس طرح سے ٹیکل کرنا ہے وہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے. اپنا اور اپنی فیملی کا بہت خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ، جزاک اللہ.